اس बड़े मजमे में आप शदीद गुस्से में हैं, इस गुस्से की क्या वजह है? गुस्से की वजह वही है जो आप समझ रहे हैं, फजलुर रहमान साहब जो डीजल हैं हमारे बड़े मशहूर, उनका बयान, फिर आज़म सवाती की अरेस्टमेंट जो उन्होंने की है, आज़म सवाती के जो ज़्यादती उन्होंने की है। अब तो हमें बहुत देर हो गई, 3-4 दिन हो गए उनको अरेस्ट किए हुए, हमें बहुत पहले निकल जाना चाहिए था, मगर हमसे गलती हो गई। ये बताएं कि क्या मौलाना फजलुर रहमान को ख़वातीन के लिए, पाकिस्तान की ख़वातीन 52% के लिए इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करना चाहिए? एक बात कहूँगी मैं, तमाम जितने भी रिपोर्टर्स हैं उन सबसे एक बात, जितने भी हमारे सहाफ़ी हैं, जो बगल बच्चे हैं, जो लिफाफे हैं, उन सबसे एक रिक्वेस्ट करूँगी, बकौल पाकिस्तानी खातून 3 बच्चों की माँ, बाकिरदार औरत, कि उनके नाम के आगे से मौलाना हटा दिया जाए। आप ये तमाम आलिम दीन को गाली दे रहे हैं उनको मौलाना कहकर। बाहर मुल्क में क्या आपका वो जाएगा, एक कहते हैं ना एक डमी क्या जाएगी कि एक मौलाना पाकिस्तान में रहने वाला वो इस तरह है, या आप ज्यादती कर रहे हैं उन तमाम आलिम दीन के साथ इनको मौलाना कहकर। फजलुर रहमान, बकौल आपके फजलुर रहमान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन, फजलू द बेस्ट नेम, ख़वातीन के बारे में कुछ नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए, जिसके बाद आप लोग एहतजाज के लिए निकले। लेकिन दूसरी जानब पाकिस्तान के कुछ अदारे जो हैं वो बुज़ुर्ग सियासतदानों की कुछ वीडियोज़ लीक कर रहे हैं उनके ऊपर, उसमें चाहे परवेज़ रशीद हो चाहे आज़म सवाती। ये पता है ना ट्रेंडिंग हमारे पाकिस्तान में आजकल बड़े चल रही, कोई एक चीज़ ट्रेंड में आती है ना तो उसका इस्तेमाल हर कोई करना शुरू कर देता है। ये वीडियो वायरल होना और ये जो डीफेक वीडियोज़ बन रही हैं, लोगों औरतों को नंगा करना, मर्दों को नंगा करना, फिर उनकी वीडियोज़ वायरल कर देना, तो अभी ट्रेंड में आ गया है। ठीक है ना, जो बोलेगा उसको नंगा कर दो। क्यों? क्योंकि पहले जो उन्होंने शहबाज गिल के साथ किया, उनको ब्लैकमेल किया, एक पाकिस्तानी अवाम के लिए एक ट्रॉमा था कि पाकिस्तान में अब ऐसा भी होगा। इस हद तक लोग जाएंगे कि एक MNA को उठाकर, एक पार्टी के बंदे को उठा के हम नंगा करेंगे, उसको उल्टा सीधा करके कुछ उसके अंदर छानबीन करेंगे, फिर उसकी वीडियोस बना लेंगे हैं। तो उस वक्त एक ट्रॉमा था, हम सबसे बर्दाश्त नहीं हुआ, हमारा रिएक्शन आया, मगर अब वक्त गुजर गया, इन्होंने तो खेल बना लिया है। आज हमारी वीडियो, कल को आपकी वीडियो, उनकी वीडियो, खेल बन गया है। तो अभी खेल पुराना हो गया और अभी उस तरह का ट्रॉमा हमें फील भी नहीं होता, क्योंकि ये तो खेल है। अभी मैं बोल रही हूँ, मुझे भी नंगा कर लो, कल को ये बोलेंगे, इनको आप बोल रहे हैं ना, आपको भी नंगा कर लो। इनका खेल बन गया, एक वक्त आएगा ये असर करना बंद कर देगा, फिर कोई नई टेक्नोलॉजी का इजाद करेंगे। अभी कुछ देर पहले राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि जी इमरान खान ने धरना इसलिए नहीं दिया कि बंदे पूरे नहीं थे। बंदे इतने थे ना कि अगर इन बंदों में अगर आ जाते ना तो उनकी एक बोटी भी नहीं मिलनी थी। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त अवाम में पॉपुलैरिटी अपनी डाउन तो नहीं कर रही? पॉपुलरिटी की बात नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान का जितने लोग हैं सबका दिल जीत लिया है। अब इमरान खान, PTI हो गई, इनके अलावा अब पाकिस्तान को संभालने वाला कोई नहीं है। क्यों? इमरान खान ने किसी को 1 प्लेट बिरयानी ऑफर नहीं की है, हैं? जब किसी को पैसे देकर जलसों में लेकर नहीं आ रहे, उनकी ज़बान, उनका अमल, उनका किरदार इसकी वाज़ेह दलील है कि उसको पाकिस्तान से मोहब्बत है। वो आशिक रसूल है, वो अपनी बात खुदा के नाम शुरू करता है और उसी पे ख़त्म करता है। अभी नवाज शरीफ साहब भी और ये 2 नंबर हरकतें करके चाह रहे हैं ना कि इमरान खान की पॉपुलरिटी को कम कर देंगे, तो ये भूल जाएं, हम हो ना हो आगे नस्लों तक उसकी मोहब्बत जा चुकी है। नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं, आ जाए, अल्लाह करे, मैं कहती हूँ आए, एयरपोर्ट पे आए, हम उनका इस्तकबाल करेंगे, उनको प्रोटोकॉल देंगे इंशाल्लाह ताला। इस्तकबाल कैसा होगा? इस्तकबाल इंशाल्लाह आप उनको आने दें, पूरी तैयारी। पहली बात तो वो आएंगे नहीं, इतनी हिम्मत उनके अंदर है नहीं। आज राना सनाउल्लाह ने कहा कि वो दिसंबर के एंड तक। मैं दुआ करती हूँ, मैं हर जानमाज़ में दुआ करती हूँ कि अल्लाह में उनको वापस लेकर आएँ, ताकि फिर हम अपने हर ज्यादती, अपने साथ हुए हर जुल्म का हिसाब उनसे ले सकें। मरियम नवाज और फजलुर रहमान के लिए कोई पैगाम देना चाहिए? ये दोनों आपस बेस्ट फ्रेंड्स हैं। जो मरियम नवाज कुत्ता पाला हुआ है वो राना सनाउल्लाह, मैं कहती हूँ, क्योंकि जब वीडियोस बनती हैं ना, ये मरियम बीबी का खेल है, उनको मज़ा आता है औरतों को नंगा देखने में। पहली बात तो वो चस्के लेती हैं कि ये औरत कहीं मेरी जैसी तो नहीं है अंदर से, क्योंकि जितनी खूबसूरत मैं हूँ कहीं ये औरत भी मुझसे खूबसूरत ना निकला। क्या वो खूबसूरत है? खूबसूरत क्यों नहीं है, उन्होंने तय पे तय चढ़ाई हुई मेकअप की अपने ऊपर, पता नहीं अंदर भी कितनी खाले उन्होंने चढ़ाई होंगी अपने ऊपर। सुना है सर्जरी भी करवा के आई, पता नहीं कहाँ के। अभी आप मर्द हैं, अगर मैं आपको बताने बैठ जाऊँ तो वही बात है कि वो फिर ना एक लिमिट क्रॉस हो जाती, पता नहीं कहाँ की सर्जरी करा के नानी साहिबा अपने आप को कहते हैं ना वो मिस इंडिया या मिस यूनिवर्स साबित करने पर लगी हुई हैं। फिर इनको औरतों से जलन भी ये है कि औरतें जो इनको फॉलो नहीं कर रही, सारे पटवारी इनके पीछे लगे पड़े हैं, औरतें इनसे वो कहते हैं ना, क्या कहते हैं, इंस्पायर नहीं हो रही। इन औरतों में ऐसा क्या है, तभी तो ये औरतों को नंगा करके चेक कर रही है कि उन औरतों के अंदर ऐसा क्या है जो मुझसे इंस्पायर नहीं हो रही। इनको मजा आता है औरतों को नंगा देखने में कि इसके अंदर ये चीज़ अच्छी है, ये भी मैं अपने ऊपर लगवा लेती हूँ, इस औरत के अंदर ये चीज़ बहुत अच्छी है शायद, तो मैं ये भी अपने ऊपर लगवा लेती हूँ, तो वो अपनी सर्जरी कराती रहती हैं। उनकी एक मुलाजिमा है मरियम औरंगजेब, डड्डू चार्जर, वो मरियम नवाज के उस पर चल पड़ी नक्शे कदम पे, वही सर्जरी करा रही है। उन्होंने अपने होठ मोटे करवाए, तो होठ मोटे करवा के क्या ऐसा उनको नजर आ गया, फिर वो लिपस्टिक उसके बाद लगा के किसको अपने होठ दिखा रही है। तुम्हारा पूरा भूता ही अजीब सा है, तुम्हारे होठ देख के कोई इंस्पायर नहीं हो रहा।
جہاں پہ پاکستان کی جو 52% آبادی ہے خواتین کی، ان کی نمائندہ بن کے یہاں پہ ہم اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کروانے آئے ہیں کہ فضل الرحمان نام کے شخص نے، جس کو مولانا کہنا، مولانا لفظ کی بھی توہین ہے، اس نے جو کچھ بکواس اپنی ویڈیو میں اپنے سٹوڈنٹس کے سامنے کی ہے اور اپنا ایک امیج وہاں پہ جو چھوڑا ہے، اس کے خلاف پروٹیسٹ کرنے نکلے ہیں ہم۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے مولانا کی جو گھر کی خواتین ہیں نا، ان کے ساتھ میں اظہار ہمدردی کرتی ہوں کہ وہ بیچاری، وہ واقعی حقیقت میں وہ بیچاری ہیں کہ وہ فضل الرحمان کے گھر کی عورتیں ہیں۔ جس انسان کو اپنے گھر کی عورت کی عزت نہیں ہوتی نا، وہی اسی طرح کے بکواس سرے عام سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے کرتا ہے۔ فضل الرحمان کو میرا پیغام ہے کہ جرأت ہے نا تو وہ جو چھوٹے چھوٹے مدرسوں کے اسٹوڈنٹ ہیں نا، ان کے سامنے کہنے کی بجائے پاکستان کی خواتین تمہارے خلاف باہر نکلی ہوئی ہیں، ذرا آؤ نا اور ان کے خلاف، ان کے سامنے بیٹھ کے جو بکواس کرتے ہو نا، ان کے سامنے بیٹھ کے تمہیں وہ جو زمین بھی گرم کرتے رہتے ہو تو تمہیں تتے توے پہ بٹھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور دیکھو گے تم دیکھو گے کہ کتنی عورت تمہارے خلاف نکل کے آتی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ تمہیں جوتے مارے گی تمہارے ان ساری بکواس بازیوں پہ۔ اچھا جی، بہت دکھ ہوا کہ جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب نے، مولانا کہتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے، جس طرح انہوں نے خواتین کے بارے میں انتہائی غلیظ اور گھٹیا زبان استعمال کی۔ یقیناً یہ اس کے بعد ہوا جب یہ چوروں کی حکومت بنی اور فضل الرحمان صاحب کو انہوں نے صدر نہیں بنایا۔ اس کے بعد فضل الرحمان صاحب مکمل طور پہ منٹل کیس ہو گئے اور وہ ان کا دکھ جو ہے وہ خواتین کے اوپر نکال رہے ہیں۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ ان کے گھر میں نہ ان کی بہن ہے، نہ ان کی بیٹی ہے، نہ ان کی ماں ہے، کیونکہ بہنوں بیٹیوں والا شخص کسی کی بہن بیٹی کی عزت کو اس طرح نہیں اچھالتا، اس طرح غلیظ قسم کی زبان استعمال نہیں کرتا۔ اور میری اداروں سے یہ درخواست ہے کہ فوری طور پہ ایکشن لیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان صاحب خدا کے لیے اس بندے کو گرفتار کریں، ورنہ اگر آپ نے اس کو چھوڑ دیا تو اس کو یہ جو چیلے ہیں وہ بھی خواتین کے لیے اسی طرح کی زبان استعمال کریں گے۔ فضل الرحمان صاحب کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ پاکستان میں بڑے اچھے اچھے ہاسپٹلز ہیں، آپ علاج کرائیں۔ آپ کے ساتھ جو حادثہ ہوا وہ مجھے پتہ ہے، وہ یہ ہوا کہ جب حکومت بنی تو اس بیچارے کو صدر نہیں بنایا۔ تو ہو جاتا ہے زندگی میں، ایسے حادثات لگے رہتے ہیں، دنیا ہے جی، ہوتا ہے دنیا میں، بعض دفعہ نہیں بندہ کامیاب ہوتا۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ دکھ ہمارے اوپر نکالیں، آپ شہباز شریف کے اوپر نکالیں، آپ چوروں کی حکومت کے اوپر نکالیں۔ جب بندہ مینٹلی ٹارچر ہو جائے نا بہت زیادہ ہے، تو خواتین کے اوپر اسی لیے غصہ نکال رہے ہیں کیونکہ خواتین مظلوم ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ خواتین کے بارے میں یہ بولوں گا چونکہ خواتین عمران خان کو سپورٹ کرتی ہیں، بڑی تعداد میں خواتین جو ہے عمران خان کو سپورٹ کرتی ہیں، پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتی ہیں، کیونکہ خواتین کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے عمران خان کے علاوہ۔ آج کا جو احتجاج ہے ہمارے پی ٹی آئی خواتین کی طرف سے، اس احتجاج کا مقصد ہے نمبر ایک تو اس وقت جو احتجاج ہے مولانا فضل الرحمان نے جس طرح سے خواتین کے حوالے سے جو بازاری زبان استعمال کی ہے، اس حوالے سے ہیں۔ دیکھیں مولانا فضل الرحمان کا ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ مولانا نہیں ہیں، آپ مولانا ہوتے ہیں تو کم از کم آپ نے اس وقت جو زبان استعمال کی ہے وہ خواتین کے لیے نہیں کی ہے، پی ٹی آئی خواتین کے لیے نہیں بلکہ پورے عالم اسلام کی بیٹیوں کے لیے یہ بازاری زبان استعمال کی ہے۔ آپ کہاں کے مولانا ہیں؟ میں یہ کہنا چاہتی ہوں آپ سے، آپ نے اس وقت دیکھیں 22 کروڑ عوام اور امت مسلمہ کا دل آزاری کیا آپ نے، اور اس وقت آپ مولانا کہلانے کے قابل ہی نہیں ہیں۔ آپ مولانا ہوتے تو شاید ہمارے اسلام کے اندر جو عزت اور اہمیت اور جو حقوق بیٹیوں کے حوالے سے یا خواتین کے حوالے سے وہ تو کہیں پہ بھی آپ کی ہسٹری میں کم از کم نظر نہیں آ رہے ہیں۔ باقی رہی بات ہم خواتین نکلے ہیں تو ہم اپنے پاکستان کے لیے نکلے، ہم اپنے مستقبل کے لیے نکلے، ہم عمران خان کے لیے نکلے، ہم اپنے آنے والے نسلوں کے لیے نکلے۔ اور ہمارا دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ اعظم سواتی کے حوالے سے ہم خواتین ان کی طرف سے اسپیشلی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ میرا تعلق گلگت بلتستان سے ہے تو میں گلگت بلتستان کی خواتین کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ جس طرح کے جو ظلم کر رہے ہیں، ان ظلم کے ضابطوں کو ہم نہیں مانتے ہیں۔ آپ کبھی خان صاحب کے اوپر گولیاں برسا رہے ہیں، کبھی کسی اور کی شکل میں ہمیں ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یہ آپ کے جو مذموم مقاصد ہیں ان کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھی ناکام کرے گا اور پاکستان کی عوام بھی ناکام کرے گی۔